तो आप समझ गए कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम का मतलब समझ गए, और आप तो ठोकर नहीं खाएंगे शायद से। क्या मतलब है कुल इन्नमा अना बशरुम, ऐ हबीब फरमा दो मैं तुम्हारी तरह बशर हूं। किस बात में? कि जिस तरह तुम खुदा नहीं हो उस तरह मैं भी खुदा नहीं हूं। इसका मतलब हर चीज ये नहीं है कि हुजूर को ये कहलवाना था कि जिस तरह तुम्हारे हाथ है उस तरह मेरे हाथ है, नहीं। जो बरकत अल्लाह ने हुजूर के हाथों में रखी है हमारे हाथों में वो बरकत नहीं है। बस आखिरी बात सरकार ने जो मसला, अब वॉशरूम में जाते हैं बड़ी हमें जल्दी होती है, हम वहां से जो ही छोटा पेशाब हमारा रुकता है हम फौरन निकल आते हैं, जल्दी करते हैं। उसका नुकसान क्या होता है? ये जो मसाना है जहाँ पेशाब रुकता है इससे चलने वाली नाली जो है वक्त के साथ साथ कमजोर पड़ जाती है, पेशाब को नहीं रोक पाती। हम गलती ये करते हैं जो ही पेशाब छोटा रुकता है पानी इस्तेमाल करते हैं, वो नाली के अंदर कतरे अटके होते हैं, नाली के अंदर कतरे। प्रैक्टिकल अगर आपने देखना हो, बोतल की जो पाइप होती है आप बोतल पी लेते हैं बोतल खत्म हो गई, उस पाइप के अंदर कतरे होते कि नहीं होते? जब आप उसे हरकत देते कतरे नीचे गिरते कि नहीं गिरते? जिस तरह उस पाइप के अंदर कतरे होते वो गिरते हैं, उसी तरह इस नाली के अंदर कतरे होते हैं। जब आप खड़े होते हैं वो कतरे हरकत करना शुरू कर देते हैं, वो या जिस्म पर गिरते हैं या कपड़ों पर गिरते हैं। बताइए जिस्म पर गिरे जिस्म पाक या नापाक? कपड़े पर गिरे कपड़ा पाक या नापाक? अच्छा नापाक कपड़े से नमाज में खा हो जाती है, नापाक जिस्म से भी हो जाती है। अच्छा आप चले मस्जिद की तरफ आने लगे, रास्ते में कतरा निकल गया, अब आपका वजू है? बगैर वजू की नमाज पढ़ी जा रही है? पढ़ रहे कि नहीं पढ़ रहे? पढ़ रहे। तो नमाजें हो रही है हमारी? नहीं हो रही, नमाजें नहीं हो रही है। वही हजरत इकबाल को कहना पड़ा, जब कभी हुआ मैं सर पर सुजूद, जब कभी हुआ मैं सर पर सुजूद तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना तुझे क्या मिलेगा नमाज में। हम नमाजें बर्बाद कर रहे हैं। अब क्या करना चाहिए? पुराने लोग ठेला लेकर अपना पेशाब खुश कर दे, अब न ढेला लाया जा सकता है न पत्थर, टिश्यू पेपर उसकी जगह पर है। जब आपका छोटा पेशाब रुक जाए खुदा की अपनी नमाजें जाया ना करें, टिश्यू पेपर लेकर अपने छोटे पेशाब की नाली के सामने रखकर थोड़ा सा जिस्म को हरकत दे, खंगूरा मारे, वो जो कतरा गिरना है वो गिर जाएगा। उसके बाद जब आप पानी इस्तेमाल करेंगे तो आपका वजूद भी पाक होगा, कपड़ा भी पाक होगा, बा नमाज होंगे, सॉरी बा तहारत होंगे, हर चीज पाक होगी। आप जो सजदा करेंगे उसका मजा ही अपना होगा। और उसी सजदे के बारे में हजरत इकबाल कहते हैं, एक सजदा जिसे तू गरा समझता है हजार सजदों से देता है बंदे को निजात। पेशावर में अभी भी कभी कभी जगह ऐसी जगह है, एक जगह से पेशाब करनी उससे ढेम से पेशाब खुल के नहीं चलता, चलता आगे जाके तहारत करनी है ताकि उसके मसाने का खतरा मुकम्मल तौर पर निकल जाए। हम मस्जिद आलिशान मीनार, लेकिन दो तीन वाशरूम होते हैं वो भी बंदा खड़ा होकर पेशाब खुल के नहीं करता। तो आपने क्या करना है? आपने घर से पेशाब करके तहारत करके तसल्ली थी, क्योंकि वो थोड़े कपड़े का परीत होंगे, ये बहुत बड़ा आदाब। ये छिटा का आपने सुना होगा कई दफ़ा, ये दो कपड़ा जो आदाब हो रहा थी, छिटा कह नहीं पेशाब का जब कतरा निकलता छिट है ना, पेशाब का कतरा जब निकलेगा तो छिट है ना, ये छिटा का खास ख्याल करना है। अल्लाह अमर करके हमें तौफीक अता फरमाए। है एक हम बहुत पीछे भूल चुके हैं, हुजूर ने साथ किसने साथ दिया? गारे सौर में कौन था? कौन था? कौन था? हजूर ने किसके पीछे नमाज पढ़ी? किसके पीछे नमाज पढ़ी? जब हजूर ने ऐलान किया बैतुल माल के लिए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने क्या किया? तांते कपड़े भी दे दिए, बोरिए का लिबास पाया, हाँ ते किकर दे कंडा दे बटन लगाया, रब ने फरा फेंचो फेंचो ये लिबास मुझे पसंद है। एक हम ये हैरान है कि हम उस हस्ती का नारा नहीं लगाते, हाँ जिस हस्ती ने आरे सौर में हजूर लेके गए, क्यों जी? हाँ और फिर हजूर ने हम प्यारे साम की हजूर इमामत कर रहे हैं और हजरत अबू बकर सिद्दीक की हजूर की इमामत, ठीक है ना? तो हम उसका नारा क्यों नहीं लगाते?
नाराय सिद्दीकिया सिद्दीकिया पर नाराय सिद्दीकिया सिद्दीकिया पर नाराय सिद्दीकिया सिद्दीकिया पर नाराय फारूकिया फारूकिया नाराय उस्मानिया नाराय हैदरी नाराय सिद्दीकिया ये है हमारे दुनिया का नारा। और एक दूसरे नंबर पे आज लोग क्या करते हैं, गलती भी करके तलाक दे देते हैं गुस्से में, फिर जाते हैं बाबिये को नहीं को कोई तलाक नहीं, तू सुनिया को नहीं जा हाँ सुनिए तो सुनिया को जा, तो फिर वो क्या गुमराह हो जाता है। एक बंदे ने इस तरह किया, वो भाभी को गया, उन्हें कहने नहीं निकाह को नहीं होया तलाक नहीं। मौलाना सरदार अहमद को एक बंदा आया, उन्हें कहा एक बंदे ने 100 तलाक दे के कहने में एक दी। मौलाना सरदार अहमद या क्या मुनाजरा, उन्हें कहा मैं 100 जुत्ती मार दा देखो ही ना भाई कोई मारी हाँ 100 जब मारा देखो ही नहीं हाँ। इस वास्ते जो चीज आलम दीन समझता है आम नहीं समझे, इस मसले के लिए आलम दीन ही सुस्ती करते। इस वास्ते हम हर जगह दिलान करते हैं अल्लाह अमल करे समझ तो फिर ना फरमाए। एक बात कभी समझ आता है, ड्रेवर पढ़ना तो कारीगर के हवाले होना ड्रेवर, मौलाना पढ़ना तो मौलाना के हवाले, लेकिन मुर्शिद पढ़ना है तो मुर्शिद के पास नहीं जाना। ऐ सबसे बड़ी हमारी नकल समझिए, आज सब राशि का मुरीद होया और आज तक एक हाज से महीना नागा है, एक बीमारी उसके बाद संत राशि का नागा नहीं है। असाना देखो कितना बड़ा असाना हो चुका है, वो मंडल नू नहीं पा सकते जेड़े बैठे घरे रहते, मेरी आशा उम्मीद दे सदा बूटे घरे रहते। अल्लाह सब नू अमल कर सब तौफीक ता फरमाए, तलावों से दूर निकला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कोठियां वेख के नहीं करना, वेखना है तो पूछना क्या है, ये निकला तो सुनियो हाँ जी सुनियो। नया कोट उठे ईसाइयों की बरात मुसलमान के घर आई, क्यों देखा उन्होंने घर लड़की लड़का देखा, लेकिन वो भी टाई लगा जा वो भी टाई लगा जा, और जब मुसलमान नमाज पढ़ता तो पता तो होता है मुसलमान है। वो तो मौली साहब ने पूछा भाई सुनाओ, आओ बुरे ने बुलाया भाई कलमे पढ़ो, उन्होंने कहा हमारी तरह सब कौन है तू दिखाओना क्या ईसाइयाँ, ये हाल हो चुका है। हमारा निकाह न शीन के साथ होता है ना वाबियों के साथ ना मिल रही है, समझ नहीं मसला पूछना है तो गोल मोल मौलवी को नहीं पूछना, समझ आई नहीं। जेड़ा सही मुतरसा है और जो मिलाद कराते हो उनसे मसला पूछ रहा है, अपनी मर्जी नहीं करनी। इस वास्ते निकाह नहीं होगा तनाह जरूर होगा, अल्लाह साहब ने अमल करने सब तौफीक अता फरमाए। पीर मेहर अली शाह साहब ने फरमाया अकीदा नहीं छड़ना, मकान बदली कर लेना कपड़ा दुकान में अकीदा बदली नहीं करना, 100 कतल करके बलिया के डेरे से जावे तौबा करे वो कतल मार सानू फिर पिटने कोड़े की जरूरत नहीं, समझ आई नहीं। और सवाब का कुत्ता अदब करे बलिया का सवाब काब का कुत्ता होकर जन्नत में जाए, हमारा अकीदा अदब वाली जमात है। अल्लाह हमें इस अकीदे नाल कैद दे दे। और पूछना किस तरह है यार मिलाद ख्याल की मिलाद उत्तर क्या ख्याल, अगर चेहरे से बटते तो पेट नहीं बटते, हाँ नहीं पूछना अकीदा नहीं पूछना मिलाद के मुतल की ख्याल है। दूसरा पता क्या पूछना है यार हजूर के दोस्तों के मुतल की ख्याल, हजूर के यार उनके मुतल की ख्याल, तुम चेहरे से पता चल जाएगा जो चेहरे से बटते तो अंदर बट पै गया नहीं। इस तरह शादी करानी भावे जो मर्जी हो रही आजकल बड़ा एक जाल बिछा रहे हैं। इस वास्ते मैं बार बार कहता जब तुम्हारा बच्चा आलमे दीन होगा तो इंशाल्लाह उसको कोई हिला नहीं सकता,
اللہ صاحب نو عمل کر سمجھ توفیق عطا فرمائے آمین. ساتھ ساتھ یہ ایک دفعہ عالم شریف تین دفعہ گل شریف ابلا درود پاک پڑھ کے قاری صاحب دے اور علاء الدین صاحب دے روح نو امام علی مقام دے روح نو سب پڑھو بسم اللہ. وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء مرسلین کے راہ مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبل و منظور فرما. رسول اللہ وسلم کے والدین رضائی والدین آپ کے جاری متحرات سب زیادہ سزاد نواسی نواسی میں تمام اہل بیت وزدان صحابہ کرم صحابیات تابعین تابعیات تبع تابعین تبع تابعیات تمام شہداء کرام علماء کرام صحابہ اعظم محدثین مفسرین کے راہ مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبل و منظور فرما. سلسلہ علیہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سروردیہ بلکہ تمام سلاسل کے تمام بزرگان دین کو سلسلہ سلسلہ ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص قیوم زمان محبوب سبحان مجدد اثر حاضر ابو حبیب زیدہ خونزادہ سیف الرحمان کی رجی مبارک دعوت برکات اقبال کے بعد نظیر رشتہ دار مشکرین کے بارے مبسر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص سیدی و مرشدی و والدی ابو الاصف حضرت میاں محمد حنفی سیفی اطال اللہ حیاتہ کے والدین دادا دادی نانا نانی نظیر رشتہ دار مشکرین کے بارے مبسر پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے سب کے ہماری اس پر محفل کو قبول و منظور فرما. رب العالمین بالخصوص ہمارے بہت ہی خلیفہ سکام علی خلیفہ مودود حضرت علامہ مولانا نور الحق مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ روح کو پیش کرتے ہیں قبل و منظور فرما. یہ اللہ کی بخشش و مغفرت فرما سمیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. ان کے اس مشن کو ان کے جانشینوں کو چلانے کی توفیق ہمت عطا فرما. یا اللہ قبلہ علاء الدین صاحب حضرت بابا جی سرکار علاء الدین صاحب صوفی یا اللہ مرحوم ان کی یا اللہ روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا اللہ ان کی والدہ محترمہ مرحومہ مقبورہ دنیا فانی سے رخصت ہوئی ہیں ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین اس مشن کو تمام عطا فرما. پھر مرشد کا جو مشن ہے جہاں بھی دین کا کام ہو رہا ہے دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما. بچے بچیاں دین کی تعلیم پڑھ رہے ہیں ان کے علم میں عمل میں اضافہ فرما. پڑھانے والوں کو صلہ عطا فرما. خدمت کرنے والوں کو خلوص کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. بے ذکروں کو ذکر کی دولت نصیب فرما. بے اولادوں کو صالح اولادیں عطا فرما. جس مقصد کے لیے ہم پیدا ہوئے اس میں کامیابیاں عطا فرما. شیطان کے حملوں سے محفوظ فرما. حسد سے منافقت سے محفوظ فرما. پھر مرشد کی خواہش ہے نسلوں کو دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. جو بیمار ہیں شفا عطا فرما. بالخصوص صاحبزادہ حدیث صاحب کل بیمار ہیں کل سے عطا فرما. پھر مرشد کو صحت والی لمبی عمر عطا فرما. آپ کو سارا ہمارے سر و پتا دیر کا انتظام فرما. یا اللہ جہاں آنے والے جو حلقے میں داخل ہونے والے جو بھی اللہ دوست آئے محبت کے ساتھ اولاد میں گھر میں کاروبار میں برکتیں عطا فرما. دین کا سوچ اور نسلوں کو دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. بچوں کو دین کی طرف لانے کی توفیق عطا فرما. گھر میں یا اللہ جو ذکر میں کمی کرتے ہیں جہاں بھی جو بھی یا اللہ کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما. ملک پاکستان کو عاشق رسول حکمران عطا فرما. ظلم ہو رہا ہے کشمیریوں کی بالخصوص کشمیریوں کی غیبی مدد فرما. فلسطین برما انڈیا کے مسلمانوں کو فتح نصیب فرما. کفار کو ہدایت نصیب فرما. سلام زدگان سے یا اللہ جو بھی متاثرین ہیں یا اللہ ان کی غیبی مدد فرما. یا اللہ آسانیاں پیدا فرما. جو بھی اللہ پریشانی ہے دور فرما. غیبی مدد فرما. بے گھر ہو گئے
اور زمین مٹی کے نیچے دفن ہو گئے یا اللہ, بہت پریشانی ہے یا اللہ, جس جس جگہ پہ بھی سیلاب سے متاثرین یا اللہ ان کی رہ بھی مدد فرما, آسانیاں پیدا فرما, آسانیاں پیدا فرما, آسانیاں پیدا فرما. اللهم احفظ قلوبنا بالقرآن واحفظ اولادنا بالقرآن واحفظ بيوتنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا وعلى الصراط مجيرا لنا يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك الثبات في الامر والعزيمة على الرشد, ونسألك شكرك نعمتك وحسن عبادتك, ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا, ونسألك من خير ما تعلم, ونعوذ بك من شر ما تعلم, ونستغفرك لما تعلم. اللهم اغفر لنا قبل الموت, وارحمنا عند الموت, ولا تعذبنا بعد الموت, ولا تحاسبنا يوم القيامة, إنك على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين, وأن تغفر لنا وترحمنا, وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين, ونسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم اغفره وارحمه ولا تعذبه, واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر لنا, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحي الى الاسلام, ومن توفيته منا فتوفه الى الايمان. ان لله وانا اليه راجعون. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد. خصوصی آفت پیار محبت اتفاق یاد رکھنا, یہ خدا عزت دے دہشت نہیں, یاد خدا نہیں برداشت کرتی. جب خدا عزت دے اس کی بے ادبی نہیں کرتی, اس کی مزاج کی بے ادبی نہیں کرتی, رب نہیں برداشت کرتا. نہ تو ہم نے ووٹ لے, نہ ہم کسی نے گھروں بلایا, نہ ہمیں کوئی جانتا سی. اللہ نے کیا کرم کیا, پوری دنیا سے ماشاءاللہ 100 ملکوں میں سے حصے بھی پہنچ چکے. ایک دوسرے نمبر سے یہ جو سیلاب کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, تو ہم نے کیمپ لگایا رابع ریحان شفیق صاحب کی, آپ طیب کی ڈیوٹی لگائی, اور ایک ڈالا پشاور چلا گیا ہے. غالباً پشاور سیلاب چار سدے کا پل ٹوٹ گیا, اور وہ لوگ ایک سکول میں کالج میں بیٹھے ہیں, سامان سامان سارا لڑ گیا. اور پیغام آیا تو اپنے ادھر کوئی بندے نے بھیجا ہے, تو جدھر جدھر ضرورت ہے آپ کوشش کریں, آپ جو کچھ بھیجنا چاہتے ہیں آپ, ہم ایک کیمپ بنائے اس کے ذریعے, پھر سارا جو حصہ ہوگا, اور انشاءاللہ جدھر جدھر ضرورت ہے ادھر ہم پہنچائیں گے. آپ بھی تعاون کریں, یہ وقت ہر سے آ سکتا ہے, عقل نہیں مان سکتا. آج دیکھو کتنے بڑے بڑے بلڈنگ کس طرح رڑ رہی ہیں, اس واسطے یہ بھی پکڑ ہے. میں تو یہی کہوں گا حضور کی گستاخی ہوئی, بندے نہ عوام نکلی تو نہ حکمران نکلے. ہاں آج رب دکھا رہے, آج رب دکھا رہے, جدھر کتی سراب نہیں سی آیا ادھر سراب آ رہے ہیں. اللہ پاک انہوں کی مدد فرمائے. اللہ جو انہوں نے جانی مالی عرس میں خدمت کی, اللہ ان کو اجر و ثواب عطا فرمائے. حقیقت ہے پہلے بھی محفل ہوتی ہے, آج کی محفل رنگ کچھ اور ہے, دل بھی نہیں کرنا کہ حسد والا بیٹا کوئی بھی کون ادھر ہی دیکھ کے چہرے کھڑ دے. اسلام محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہو جن کو سرکار بلاتے. تو کتنا قاری نور الحق صاحب پسند ہوگا, ہاں, اور علاؤ الدین صاحب کتنے خوش ہوتے ہوں گے. وہ نازمی ہمیں دیکھ رہے ہیں,
ہمارا یہ سوچ نہیں جڑا بندہ کیمہ کیمہ ہو جائے اللہ کی رضا واسطے جہاد کرے شہید ہو جائے تے جڑا نفس نہ جہاد کرے وہ تو جہاد اکبر ہے. حضور نے فرمایا وہ جہاد اسکر کر کے ابھی جہاد اکبر. نفس دے نال جہاد کرنا یہ جہاد اکبر ہے. نفس پلیت پلیت کیتا کوئی اثر پلیت نہ سے. یا اللہ یہ محفل یہ عرض ہمیشہ ہوتے رہے. یا اللہ جو شامل ہوئے اللہ انہوں نے سب کے گناہ ہی معاف فرمائے جنہ عطا عطا فرمائے. یا اللہ انہوں نے وعدہ کیا بچہ دا انہوں نے بچے عالم دین بنے حافظ قاری بنے اور انہوں نے یہاں